ایک ایسی हुकूमत जो बेजान हो चुकी थी। कल शाम को उनकी एक अनाउंसमेंट होती है। हुकूमत में ये जान कहाँ से आई? कॉल लें वरना आपको ट्रैप कर दिया जाएगा। क्या इमरान खान को ट्रैप कर दिया गया है? बेजान हुकूमत को एक ताकत का इंजेक्शन लगा दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शहजाद सत्ती, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। मेरे चैनल पर आपको खुशामदीद। एक ऐसी हुकूमत जो बेजान हो चुकी थी, जो ख़त्म होने जा रही थी, जो असम्बलियाँ डिज़ोल्व करके इलेक्शन की तरफ बढ़ने जा रही थी, कल शाम को उनकी एक अनाउंसमेंट होती है जिसमें यह कहा जाता है कि हुकूमत जो है वो सख्त फ़ैसले भी लेगी और अपनी आइनी मुद्दत जो है वो भी हर सूरत में पूरी करेगी। हुकूमत में ये जान कहाँ से आई? क्या इमरान खान को ट्रैप कर दिया गया है? हम इन मौज़ूआत पे बात करते हैं, मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ लगा बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मुस्तकबिल में भी हमारे व्लॉग्स आप तक मुसलसल पहुँचते रहें। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि मौजूदा हुकूमत जो इत्तेहादी हुकूमत है, जिसे चूँ चूँ का मरबा भी कहा जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन की तरफ से, वो इस कदर थकी मांदी हो चुकी थी, इस कदर कमज़ोर हो चुकी थी कि यही लगता था कि 2 या 4 दिनों में इसका ख़ात्मा होने जा रहा है। कोई अहम फ़ैसला ये हुकूमत नहीं कर पा रही थी, कोई बड़ा फ़ैसला ये हुकूमत नहीं कर पा रही थी, कोई लाया अमल इस हुकूमत के पास नहीं था, कोई ऐसा रोड मैप इस हुकूमत के पास नहीं था कि वो बताती कि हम इस तरीके से इस मुल्क को दरपेश जो मसाइल हैं उनको हम हल करेंगे। आपने देखा कि सऊदी अरब में ये गए वहाँ से पैसे लेने के लिए तो उन्होंने IMF की शर्त रख दी। इसी तरह दुबई में पैसे लेने के लिए गए तो वहाँ से भी यही कहा गया कि आप पहले IMF के साथ जो है वो अपने मुज़ाकरात को कामयाब करें, वहाँ से पैसे लें तो उसके बाद हम देखेंगे। मगर IMF के साथ मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब होने की वाहिद सूरत ये थी कि उसकी शराइत जो हैं उन पर अमल दरामद किया जाता। अब अगर IMF की शराइत पर अमल दरामद किया जाता तो ज़ाहिर है कि जहाँ पे इन्होंने बेशुमार महंगाई लानी थी, जो मुख्तलिफ़ अशिया पे स्पेशली पेट्रोलियम मसनूआत और बिजली वगैरह पे हुकूमत सब्सिडी दे रही है, उसका ख़ात्मा करना था। अगर पेट्रोलियम मसनूआत पे दी गई सब्सिडीज़ का ख़ात्मा कर दिया जाए तो फिर इन्हें डीज़ल 70 रुपये फ़ी लीटर और पेट्रोल जो है वो 40 रुपये फ़ी लीटर महंगा करना था। जब ये बुनियादी चीज़ें महंगी हो जाती तो मुल्क में महंगाई का एक बड़ा तूफ़ान जो है वो बर्पा हो जाना था। अब महंगाई के उस बड़े तूफ़ान के नतीजे में अवाम में इस हुकूमत की नफ़रत में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाना था। इस नफ़रत से डरती हुई हुकूमत कोई भी बड़ा फ़ैसला लेने से कतरा रही थी। कहा यह गया कि भाई ये चाहते हैं कि मुक़्तदर हल्के इनको इस बात की श्योरिटी दें, इस बात की गारंटी दें कि अगर वो सख्त फ़ैसले लेकर IMF के साथ अपने मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब कर लेते हैं और IMF से एक पैकेज लेने में कामयाब हो जाते हैं तो इनको इस बात की ज़मानत दी जाए कि ये अपनी बकिया आइनी मुद्दत जो है वो पूरी करें। परसों तक तो ऐसी कोई सूरत हाल वाज़े नहीं थी, कोई ऐसी खबर नहीं थी कि जिससे कोई इशारा मिलता कि इनको मुक़्तदर हलकों की तरफ से यकीन दहानी करवा दी गई है। हाँ, ये खबरें ज़रूर गर्दिश कर रही थी कि आसिफ अली ज़रदारी मुक़्तदर हलकों की अहम शख्सियात के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। ये खबरें मीडिया पर बिल्कुल आ रही थीं और साथ में फिर उसके बाद मियाँ शहबाज शरीफ के साथ आसिफ अली ज़रदारी साहब की मुलाकात की खबरें, मौलाना फजल रहमान साहब के साथ, यानी कि अपनी इत्तेहादी जमातों के साथ वो मुज़ाकरात कर रहे थे और गुफ्तो शनीद जो है वो जारी थी। अब पेशावर में जब तहरीक इंसाफ के सरबराह और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान लॉन्ग मार्च की तारीख देने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए बैठते हैं तो उनके साथ बैठे शाह महमूद कुरैशी साहब को एक फ़ोन कॉल आती है। मोबाइल स्क्रीन पे इमरान खान साहब की नज़र पड़ती है तो वो शाह महमूद कुरैशी साहब से कहते हैं कि आप ये कॉल अटेंड ना करें, मगर शाह महमूद कुरैशी वो कॉल अटेंड कर लेते हैं और करीबन 1 मिनट से ज़्यादा देर तक उनकी गुफ्तगू होती है। कॉल के दौरान इमरान खान शाह महमूद कुरैशी साहब से कहते हैं कि आप ये कॉल छोड़ दें, इसको आप डिस्कनेक्ट कर दें, क्योंकि यहाँ पे मौजूद जो लोग हैं वो सारे डिस्टर्ब हो रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी अपनी कॉल मुकम्मल करते हैं और माइक से जो कटी कटी आवाज़ आती है, जो सारे लोगों ने सुनी, आपने भी सुनी, हमने भी सुनी, सब ने सुनी, तो उसमें यह कहा जाता है कि कॉल लें वरना आपको ट्रैप कर दिया जाएगा। इमरान खान उस पर कहते हैं कि कर दें कर दें।
اب اس کے بعد حکومتی اتحاد میں ایک دم اتنی طاقت آ جانا کہ جیسے ان کو طاقت کا کوئی انجیکشن لگا دیا گیا ہے، یہ بڑا منی خیز ہے۔ اب اگر ان کڑیوں کو ملا کر دیکھا جائے تو پکچر جو بنتی ہے وہ کچھ یوں بنتی ہے کہ عمران خان نے 20 تاریخ کو ملتان کے اپنے جلسے میں لانگ مارچ کا اناؤنس کرنا تھا، لیکن انہوں نے اس جلسے میں اپنے لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ اتوار والے دن پشاور میں اپنی کور کمیٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ کر کے اپنی جو لانگ مارچ کی تاریخ ہے اس کا اناؤنس کریں گے۔ باخبر لوگوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے 20 مئی کو ملتان میں اپنے ہونے والے جلسے میں لانگ مارچ کے لیے تاریخ کا اعلان کر دینا تھا، مگر انہیں منع کیا گیا، انہیں روکا گیا۔ انہیں یہ کہا گیا کہ آپ 4 دن کا وقت دیں اور 4 دن کے بعد آپ اپنے لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کر دیجیے گا، مگر 4 دن آپ رک جائیں۔ اس پر یہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان نے 4 دن کی بجائے 2 دن کا کہا کہ 2 دنوں تک اگر کوئی فیصلہ ہو جاتا ہے تو ٹھیک، ورنہ وہ لانگ مارچ کے لیے تاریخ کا اعلان کر دیں گے۔ اس کے بعد عمران خان اسلام آباد کی بجائے پشاور چلے جاتے ہیں، وہاں پہ وہ مختلف اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز میں بزی ہو جاتے ہیں اور اتوار تک کوئی بھی فیصلہ نہیں ہوتا، جس پر عمران خان نے اپنی پارٹی قیادت کے ساتھ مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ وہ 25 تاریخ کو لانگ مارچ کا اعلان کر دیتے ہیں۔ وہ جو کال آئی اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ فیصلہ نہیں ہو سکا تھا دوسری جانب، اس لیے مزید وقت لینے کے لیے عمران خان کو کال کیا گیا، لیکن عمران خان چونکہ پہلے سے یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ دھوکہ کیا گیا، تو اس لیے وہ اس بار کسی پہ بھی اعتماد نہیں کرنا چاہ رہے تھے، اس لیے وہ کال اٹینڈ نہیں کر رہے تھے۔ اب جب شاہ محمود قریشی صاحب کے ذریعے یہ میسج پہنچایا گیا کہ آپ ہماری کال لیں ورنہ آپ کو ٹریپ کر دیا جائے گا، تو عمران خان صاحب ڈٹ گئے اور انہوں نے کہا کہ بھائی آپ ٹریپ کر دیں۔ اور لگتا یہ ہے کہ اس پر دوسری جانب غصہ منایا گیا اور غصے میں آ کر یہ فیصلہ کیا گیا کہ موجودہ اتحادی حکومت کو سپورٹ کیا جائے اور عمران خان کو پھنسا دیا جائے۔ گزشتہ رات جیو نیوز پہ شہزیب خانزادہ کے پروگرام میں مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف نے یہ بات واضح طور پہ یعنی کلیئرلی یہ بات کی کہ مسلم لیگ نون اس زاویے پہ سوچ رہی تھی کہ آنے والے 2-4 دنوں میں حکومت کو ڈیزولو کر دیا جاتا، لیکن اب ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اسمبلیوں کو تحلیل نہیں کرتے اور اپنی مدت جو ہے وہ بقیہ آئینی مدت اسے ہم پورا کریں گے۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اس بے جان حکومت کو ایک طاقت کا انجیکشن طاقتور حلقوں نے لگا دیا ہے اور اس طاقت کے انجیکشن کی بنیاد پہ حکومت نے انگڑائی لی ہے اور یہ اٹھ کھڑی ہوئی ہے۔ اب یہ سوال کہ کیا عمران خان کو ٹریپ کر دیا گیا ہے یا عمران خان کو پھنسا دیا گیا ہے، یہ رائے قائم کرنا قبل از وقت ہے، کیونکہ عمران خان ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں، وہ اسی طرح عزم و ہمت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، وہ اپنے کارکنان اور پارٹی قائدین کا حوصلہ مسلسل بڑھا رہے ہیں اور وہ ایک قدم بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں۔ اور اگر ہم عمران خان کا ماضی دیکھیں تو وہ منزل کے حصول تک ہار نہیں مانتے، وہ آگے بڑھتے ہی رہتے ہیں۔ ملتے ہیں نئے ولاگ میں، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔